अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं रियल फेस मीडिया और मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद आरिफ सिद्दीकी। आज हम आपके सामने खलीफा राशिद अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जिक्र करने जा रहे हैं। नाजरीन, दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी आए जो अपनी दानिशमंदी, मुस्तकिल मिजाजी, जुर्रत और बहादुरी और लाजवाल कुर्बानियों से ऐसी तारीख रकम कर गए कि क़यामत तक इनके कारनामे लिखे और पढ़े जाते रहेंगे। इन्हीं में से एक शख्सियत है सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनके बारे में रहमत दो आलम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होते। आपके दौरे खिलाफत में इस्लामी सल्तनत की हदूद 22 लाख मुरब्बा मील से तजावज़ कर गई थी। इनके अंदाज़े हुक्मरानी को देखते हुए एक गैर मुस्लिम तक ये कहने पर मजबूर हो गया कि अगर उमर को 10 साल मजीद मिलते तो दुनिया में इस्लाम के सिवा कोई मजहब ना होता। आपका नाम उमर है, लक़ब फारूक और कुनियत अबू हफ्ज़, जो कि दोनों रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अता करता है। आपकी विलादत वाक़िया फील के 13 बरस बाद हुई। नबूवत के 6 साल 27 बरस की उम्र में इस्लाम कबूल किया। कुरैश के शरीफ तरीन और बहादुर लोगों में शुमार किए जाते थे। ज़माने जहालियत में सफारत का काम इन्हीं के सुपुर्द था। जब कुरैश को सफारतकारी की ज़रूरत होती तो यही सफ़ीर बनाए जाते। मक्का में इस वक्त सिर्फ 17 अफराद पढ़े लिखे थे और इन्हीं में से एक फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे। जब आप मुसलमान होने के लिए हाजिर हुए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद कदम अपनी जगह से चलकर मानिका किया। माजम कबीर तबरानी में 8820 नंबर पर सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद से मरवी है कि सैयदना उमर का कबूल इस्लाम हमारे लिए एक फतह थी और इनकी अमारत एक रहमत। हम बैतुल्लाह में नमाज पढ़ने की इस्तात नहीं रखते थे। सैयदना उमर इस्लाम लाए, बस जब वो इस्लाम लाए तो आपने मुशरिकीन मक्का का सामना किया, यहाँ तक कि उन्होंने हमें छोड़ दिया। तब हमने खाना काबा में नमाज पढ़ी। जामिया तिरमिज़ी में 3694 नंबर पर हदीस मौजूद है कि सैयदना उमर फारूक इन 10 सहाबा में शामिल हैं जिन्हें अशरा मुबशरा कहा जाता है, जिनके बारे में सरवर कौनैन फ़ख्र मौजूदात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बिशारत अता फरमाई। ग़ज़वा बदर में अपने हकीकी मामू आस बिन हिशाम को मैदान जंग में अपने हाथ से कत्ल किया। ग़ज़वा बनी मुतलक में मुकदमा लश्कर आपकी मतहती में था। इसी ग़ज़वे में आपने दुश्मन के जासूस को गिरफ्तार करके दुश्मन की तमाम चालें मालूम कर लीं। ग़ज़वा खैबर में मेमना लश्कर यानी लश्कर के दाएं तरफ वाले हिस्से के अफसर आप ही थे। इस ग़ज़वा में हर रात एक सहाबी पहरा देता था। जिस रात आपकी बारी थी आपने एक यहूदी को गिरफ्तार किया और तमाम हालात इससे मालूम कर लिए। इन मालूमात के मुताबिक मनसूबा बनाकर खैबर को फतह किया गया। ग़ज़वा हुनैन में जमात मुहाजिरीन का एक झंडा आपके सुपुर्द था। रईसुल मुनाफ़िकीन अब्दुल्ला बिन उबई का जनाजा ना पढ़ाने का मशवरा आप ही ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया था। आपके मिजाज मुबारक में सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम जैसी कैफियत थी। सैयदना उमर ने बदर, ओहद, खंदक, सुलह हुदैबिया, खैबर, फतेह मक्का, हुनैन, तबूक में अपनी बहादुरी के जौहर दिखाए। सैयदना उमर का दौर मुसलमानों का सुनहरी दौर है और ता क़यामत दुनिया भर के मुस्लिम और गैर मुस्लिम हुक्मरानों के लिए काबिल रश्क दौर हुकूमत रहेगा। ऐसा दौर जिसकी तमन्ना आज भी सभी करते हैं कि अल्लाह हमें सैयदना उमर फारूक जैसा हुक्मरान अता फरमा। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर की मिसालें आज के गैर मुस्लिम भी देते हैं और इनके निज़ाम को अपने लिए मशअल राह बनाकर तरक्की की राह पर गामज़न है। सैयदना उमर फारूक के किसी साथी को इनके हुक्म से सरताबी की जुर्रत ना हुई। वो ऐसे कमांडर थे कि आपने ऐन मैदान जंग में आलम इस्लाम के सबसे बड़े सालार नाकाबिल शिकस्त सैयदना खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को माजूल कर दिया और किसी को यह हुक्म टालने की जुर्रत ना हुई। आपने सैयदना साद बिन अबी वक्कास को कूफे की गवर्नरी से हटा दिया। आपने सैयदना हारिस बिन काब से गवर्नरी वापस ले ली। आपने सैयदना अमर बिन आस का माल जब्त कर लिया और आपने हमस के गवर्नर को वापस बुलाकर ऊंट चराने पर लगा दिया, लेकिन किसी को हुक्म अदूली की जुर्रत ना हुई। दूसरी तरफ अलेक्जेंडर या सिकंदर को जरा देखें, जो नस्ल दर नस्ल बादशाह था, मगर उसने फतुहात के दौरान अपने बेशुमार जर्नैल कत्ल करवाए। बेशुमार जर्नैलों और जवानों ने इसका साथ छोड़ा, इसके खिलाफ बगावतें भी हुई और हिंदुस्तान में इसकी फौज ने आगे बढ़ने से इनकार भी कर दिया। दूसरी तरफ सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की 7 पुश्तों में कोई बादशाह नहीं गुजरा था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भेड़ बकरियां और ऊंट चराते चराते बड़े हुए थे। आपने तलवारबाजी और तीर अंदाजी किसी अकेडमी से नहीं सीखी थी। सिकंदर आजम ने ऑर्गेनाइज्ड आर्मी के साथ 19 वर्षों में 10 लाख मुरब्बा मील से जायद का इलाका फतह किया था, जबकि सैयदना उमर फारूक ने 10 वर्षों में ऑर्गेनाइज्ड आर्मी के बगैर 22 लाख मुरब्बा मील का इलाका फतह किया। इसमें रोम और ईरान की 2 सुपर पावर्स भी शामिल थीं। आज के सैटेलाइट, मिसाइल और आबदोजों के दौर में भी दुनिया के किसी हुक्मरान के पास इतनी बड़ी सल्तनत नहीं जो सैयदना उमर फारूक ने सिर्फ घोड़ों की पुश्त पर बैठकर फतह करवाई थी, बल्कि इसके साथ साथ इसका इंतजाम व इंसराम भी कामयाबी से चलाकर दिखाया। सैयदना उमर पहले खलीफा हैं जिन्होंने इस्लामी असूलों पर हुकूमत और सल्तनत का वसी तरीन बाकायदा निज़ाम कायम किया, हत्ता के तमाम शोबा ज़िंदगी के असूल मुरतब किए।
الیگزینڈر نے لاکھوں مربع میل کا علاقہ فتح کیا لیکن دنیا کا کوئی نظام، کوئی سسٹم نہ دے سکا، جبکہ سیدنا عمر فاروق نے دنیا کو ایسے سسٹم دیے جو آج تک پوری دنیا میں رائج ہیں۔ آپ کے عہد میں نماز تراویح کی جماعت کا باقاعدہ سلسلہ شروع ہوا۔ آپ نے شراب نوشی کی سزا مقرر کی، ہجری سن کا اجرا کیا، جیل کا تصور دیا، مؤذنوں کی تنخواہیں مقرر کیں، مسجدوں میں روشنی کا بندوبست کروایا، پولیس کا محکمہ بنایا، ایک مکمل عدالتی نظام کی بنیاد رکھی، آبپاشی کا نظام قائم کروایا، فوجی چھاؤنیاں بنوائیں اور فوج کا باقاعدہ محکمہ قائم کیا۔ آپ نے دنیا میں پہلی بار دودھ پیتے بچوں، معذوروں، بیواؤں اور بے آسراؤں کے وظائف مقرر کیے۔ آپ نے بے انصافی کرنے والے ججوں کو سزا دینے کا سلسلہ بھی شروع کیا اور آپ نے دنیا میں پہلی بار حکمران کلاس کی اکاؤنٹیبلٹی شروع کی۔ آپ راتوں کو تجارتی قافلوں کی چوکیداری کرتے۔ آپ فرمایا کرتے تھے کہ جو حکمران عدل کرتے ہیں وہی راتوں کو بے خوف سوتے ہیں۔ آپ کے دسترخوان پر کبھی 2 سالن اکٹھے نہیں دیکھے گئے۔ سادگی ایسی کہ آپ زمین پر سر کے نیچے اینٹ رکھ کر سو جاتے تھے۔ سفر کے دوران اگر نیند آ جاتی تو کسی درخت پر چادر تان کر سایہ کرتے اور ننگی زمین پر دراز ہو جاتے۔ آپ کے کرتے پر 14 پیوند بھی دیکھے گئے اور ان پیوندوں میں سے ایک سرخ چمڑے کا پیوند بھی تھا۔ آپ موٹا کھردرا کپڑا پہنتے تھے۔ آپ کو نرم اور باریک کپڑے سے نفرت تھی۔ آپ کسی کو جب سرکاری عہدے پر فائز کرتے تو اس کے اثاثوں کا تخمینہ لگوا کر اپنے پاس رکھ لیتے تھے، اور اگر سرکاری عہدے کے دوران اس کے اثاثوں میں اضافہ ہو جاتا تو آپ اس کی اکاؤنٹیبلٹی کرتے۔ آپ جب کسی کو گورنر بناتے تو اسے نصیحت فرماتے، کبھی ترکی گھوڑے پر نہ بیٹھنا، باریک کپڑے نہ پہننا، چھنا ہوا آٹا نہ کھانا، دربان نہ رکھنا اور کسی فریادی پر دروازہ بند نہ کرنا۔ آپ فرماتے تھے کہ ظالم کو معاف کر دینا مظلوموں پر ظلم ہے، اور آپ کا یہ فکرہ انسانی حقوق کے چارٹر کی حیثیت رکھتا ہے کہ مائیں بچوں کو آزاد پیدا کرتی ہیں، تم نے انہیں کب سے غلام بنا لیا؟ آپ اسلامی دنیا کے پہلے خلیفہ تھے جنہیں امیر المومنین کا خطاب دیا گیا۔ دنیا کے تمام مذاہب کی کوئی نہ کوئی خصوصیت ہے، اسلام کی سب سے بڑی خصوصیت عدل ہے، اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہیں جو اس خصوصیت، اس خاصیت پر پورا اترتے ہیں۔ آپ کے عدل کی وجہ سے عدل فاروقی کی ٹرم وجود میں آئی اور پوری دنیا میں مشہور ہو گئی۔ آپ شہادت کے وقت مقروض تھے، چنانچہ آپ کی وصیت کے مطابق آپ کا واحد مکان بیچ کر آپ کا قرض ادا کر دیا گیا۔ سیدنا عمر 10 برس 6 مہینے 5 دن خلیفہ رہے۔ 27 ذی الحج کی صبح کو مسجد تشریف لائے اور صفوں کو درست کرنے کے بعد نماز کی امامت شروع کی تو آپ پر ابو لولو فیروز نامی غلام نے قاتلانہ حملہ کیا۔ آپ کے گرنے کے بعد سیدنا عباس نے عبد الرحمن بن عوف کو ہاتھ سے پکڑ کر آگے کر دیا تو انہوں نے نماز مکمل کروائی۔ ابو لولو فیروز نے سیدنا عمر فاروق پر حملہ کرنے کے بعد دائیں بائیں نماز میں کھڑے لوگوں پر بھی حملہ کیا، جس سے 13 افراد زخمی ہوئے، جن میں سے 9 بعد میں شہید ہو گئے۔ سیدنا عمر فاروق نے اپنے دور میں جس خطے میں اسلام کا جھنڈا بھجوایا وہاں سے آج بھی اللہ اکبر کی صدائیں آتی ہیں، وہاں آج بھی لوگ اللہ کے سامنے سجدہ کرتے ہیں۔ سیدنا عمر فاروق کے بنائے ہوئے نظام دنیا کے تمام ممالک میں آج بھی کسی نہ کسی شکل میں موجود ہیں۔ آج بھی جب کسی ڈاک خانے سے کوئی خط نکلتا ہے، پولیس کا کوئی سپاہی وردی پہنتا ہے، کوئی فوجی جوان چند ماہ بعد چھٹی پر جاتا ہے، یا پھر حکومت کسی بچے، معذور، بیوہ، بے آسرا شخص کو وظیفہ دیتی ہے، تو وہ معاشرہ، وہ سوسائٹی دراصل سیدنا عمر فاروق کو گریٹ تسلیم کرتی ہے۔ وہ انہیں تاریخ کا سب سے بڑا سکندر مان لیتی ہے، ماں سوائے ان مسلمانوں کے جو آج احساس کمتری کے شدید احساس میں کلمہ تک پڑھنے سے پہلے دائیں بائیں دیکھتے ہیں۔ ناظرین، لاہور کے مسلمانوں نے ایک بار انگریز سرکار کو دھمکی دی کہ اگر ہم گھروں سے نکل پڑے تو تمہیں چنگیز خان یاد آ جائے گا۔ اس پر جواہر لال نہرو نے مسکرا کر کہا کہ افسوس، آج چنگیز خان کی دھمکی دینے والے مسلمان یہ بھول گئے کہ ان کی تاریخ میں ایک عمر فاروق بھی تھے۔ یکم محرم کو اتوار والے دن آپ کو سیدنا عائشہ کے حجرہ مبارک میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا۔ آپ کی نماز جنازہ سیدنا صہیب نے پڑھائی، جبکہ سیدنا عثمان غنی، سیدنا علی، سیدنا زبیر، سیدنا عبد الرحمن بن عوف، سیدنا سعد اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے قبر مبارک میں اتارا۔ جب آپ کا جنازہ لایا گیا تو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ مجھے پہلے سے ہی خیال تھا کہ آپ دونوں کا مدفن بھی رسول اکرم کے ساتھ ہی ہوگا، کیونکہ میں سنا کرتا تھا کہ سیدنا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر بات میں اپنے ذکر کے ساتھ آپ دونوں کا ذکر کیا کرتے، اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگا کرتا تھا کہ یا اللہ، جیسا نامہ اعمال عمر بن خطاب کا ہے میرا نامہ اعمال بھی ایسا ہو۔ ناظرین، یہ تھے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی شخصیت اور ان کے کارنامے۔ مزید جاننے کے لیے رابطے میں رہیے۔